याद रखें ये किसी यूट्यूबर का चैनल नहीं है और मुझे अपनी जिम्मेदारी का एहसास है और यही एक फर्क होता है यूट्यूबर में और एक प्रोफेशनल लॉयर के अंदर। अपने असातिज़ा से यही सीखा है, इल्म को जितना भी फैलाएं उतना उसमें बरकत होती है। और वो वीडियो कल बरोज बुध 10 सितंबर 2025 को शाम 6 बजे अपलोड की जाएगी, जिसमें मैं इस मामले का तफसीली जायजा लूंगा कानूनी हवाले से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सरदार मोहम्मद इरशाद एडवोकेट और आप मेरा यूट्यूब चैनल कानून की नगरी देख रहे हैं। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मारूफ मजहबी स्कॉलर इंजीनियर मोहम्मद इंतज़ार साहब के मुकदमा की लेटेस्ट अपडेट जो है मैं आपसे शेयर करता हूं। इस सिलसिले में बहुत सी कॉल्स मुझे आई हैं, बहुत से मैसेजेस, व्हाट्सएप मैसेजेस इंजीनियर साहब के जो स्टूडेंट्स हैं उनकी तरफ से, बहुत से और दोस्तों की तरफ से जो बार बार एक ही क्वेश्चन किया जा रहा है और मुख्तलिफ पोस्टों जो सोशल मीडिया पे वायरल हैं और वीडियोज हैं, कुछ वीडियोज मुझे सेंड करके पूछा जा रहा है कि इस सिलसिले में बताएं। कुछ लोग कह रहे हैं रिहा हो गए हैं, कुछ लोग कह रहे हैं उसमें बेगुनाह हो गए हैं मुकदमा के अंदर और उसमें क्या उसकी अपडेट है वो बताएं। इस सिलसिले में मैं मुकम्मल तफसील आपसे शेयर करता हूं, लेकिन उससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। वीडियो को लाइक करें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो दूसरों के साथ शेयर जरूर करें और इस पे कमेंट भी जरूर करें। जो भी आप समझते हैं इसके बारे में, वीडियो के बारे में या इंजीनियर साहब के बारे में, जो भी है आप इस पे अपनी राय दे सकते हैं। आपकी राय का एहतराम किया जाएगा। मेरे दूसरे चैनल सरदार इरशाद ऑफिशियल को भी जरूर सब्सक्राइब करें, उसका लिंक इसकी डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अब असल टॉपिक की तरफ आते हैं। याद रखें ये किसी यूट्यूबर का चैनल नहीं है, ये एक प्रोफेशनल वकील का चैनल है। मैं एक प्रोफेशनल वकील हूँ और मुझे अपनी जिम्मेदारी का एहसास है। इस चैनल पे जो भी बात की जाती है वो इंतहाई जिम्मेदारी के साथ एक एक लफ्ज की जिम्मेदारी होती है। इस चैनल पे कोई गैर जिम्मेदाराना पोस्ट आपको नहीं मिलेगी, कोई गैर जिम्मेदाराना वीडियो नहीं मिलेगी, किसी किस्म की गैर जिम्मेदाराना बात इस चैनल पे आपको कभी नहीं मिलेगी। तो मेरा बुनियादी जो मकसद है वो लोगों की हेल्प करना है। जो इल्म मैंने अपने बड़ों से सीखा, अपने उस्तादों से सीखा, जितना इल्म मेरे पास है उसको मैं शेयर करना मुनासिब समझता हूँ। यही मैंने अपने बड़ों से यही सीखा है, अपने असातिज़ा से यही सीखा है। उनकी जुत्तों में बैठ के जो कुछ सीखा है वो ये है कि इल्म को जितना भी फैलाएं उतना उसमें बरकत होती है। इसलिए मैं अपनी हर वीडियो में ये बार बार ऐलान करता हूँ। अब दोबारा भी इसी बात को रिइटरेट कर रहा हूँ कि हर किस्म का कानूनी मशवरा फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाता है। आपको किसी भी किस्म की लीगल एडवाइस की जरूरत हो तो आप कमेंट्स बॉक्स में पूछ सकते हैं। आपको हर किस्म की लीगल एडवाइस फ्री ऑफ कॉस्ट दी जाती है। मैं उन तमाम दोस्तों का भी शुक्रगुजार हूँ, हम तमाम व्यूअर्स का शुक्रगुजार हूँ जो हौसला अफजाई करते हैं। अब असल मौजू पे आते हैं। इंजीनियर साहब के बारे में बेशुमार वीडियोस अपलोड की जा रही हैं। अब महज व्यूज लेने के लिए दुकान खोली हुई है और जाहिर है इंजीनियर साहब की फॉलोइंग है, इंजीनियर साहब के चाहने वाले बहुत ज्यादा हैं, लिहाजा इसी बात का फायदा उठा के लोग जो है ना अपनी अपनी दुकानदारी चला रहे हैं। बहुत सी वीडियोस मैं खुद भी देखता हूँ, मुझे व्यूअर्स भेजते हैं, मुझे दोस्त भेजते हैं, इंजीनियर साहब के स्टूडेंट्स हैं वो मुझे वीडियोस भेजते हैं कि ये बताएं इसके बारे में आपकी क्या इस राय है, कि इसमें जो खबर दी जा रही है वो दुरुस्त है कि नहीं। तो लिहाजा मैंने इसीलिए आज फैसला किया कि मैं इसमें जो इसमें की FIR है अंडर सेक्शन 295C उसके ऊपर मुकम्मल एक जो है इस वक्त की अपडेट दे दूंगा। इसके साथ ही मैं एक अनाउंसमेंट करना चाह रहा हूँ कि मैं कल इंशाअल्लाह इसके ऊपर एक तफसीली वीडियो रिकॉर्ड करवाऊंगा। उस मेरी जो इस टॉपिक पे सबसे पहली वीडियो थी कि इंजीनियर साहब के ऊपर होने वाली FIR अंडर सेक्शन 295C PPC जो है इसका कानूनी जायजा के नाम से जो मेरी पहली इसमें वीडियो अपलोड हुई थी उसी की फॉलो अप के तौर पे मैं कल उस पर तफसीली एक वीडियो रिकॉर्ड करवाऊंगा और वो वीडियो कल बरोज बुध 10 सितंबर 2025 को शाम 6 बजे अपलोड की जाएगी, जिसमें मैं इस मामले का तफसीली जायजा लूंगा कानूनी हवाले से और वो जो इंजीनियर साहब ने जो कुछ अपनी वीडियो में कहा का जायजा कल पेश करूंगा इंशाअल्लाह। अब मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरी इस वीडियो को जरूर देखें, इसमें आपको बहुत से सवालों का जवाब मिल जाएगा और उसमें आने वाले दिनों में इसके बारे में क्या हो सकता है, पॉसिबिलिटीज हैं, वो उस पर भी इंशाल्लाह आपको काफी जो है वो अंदाजा हो जाएगा उसके बारे में। जैसा कि मैंने पहले अर्ज की, यहाँ पे लोगों ने दुकानदारी का सिलसिला शुरू किया हुआ है और हद तो ये है कि हमारे मदारस से बड़ी ही माजरत के साथ मदारस से वाबस्ता लोग जो हैं, उलमा जो हैं या बज़ाहिर
مجھے نہیں پتا، ہو سکتا وہ علماء نہ ہوں، لیکن بظاہر باریش لوگ جو ہے داڑھی ماشاءاللہ رکھی ہوئی ہے اور چینل بنایا ہوا ہے، اور چینل کا نام بھی اسلامی ہے، اور ان کا حال یہ ہے کہ ان کے چینل پہ، ایسے لوگوں کے چینل پہ، میں اب نام نہیں لینا چاہتا، نہ ہی اس کو ڈسپلے کرنا چاہتا ہوں، کہ وہ انہوں نے اوپر ٹائٹل جو لگایا ہوا ہے، تھم نیل جو ہے وہ یہ انجینئر صاحب کو رہا کر دیا گیا، انجینئر صاحب کا رہائی کے بعد یہ بیان، اس طرح کے مختلف، اور جبکہ ویڈیو اوپن کرے، میں نے خود اوپن کی، اور اندر جو ہے وہ اور ویڈیو چل رہی ہے، مکمل اس ٹاپک پہ بات ہی نہیں ہے۔ اس ایک تو ہوتا ہے چلو ایک ٹائٹل آپ نے تھم نیل دیا اور اس میں آپ نے بتایا کہ یہ خبر سچی ہے، جھوٹی ہے، اس طرح کی ہے، جو بھی ہے، نہیں، تھم نیل یہ ہے، اور اندر اس ٹاپک پہ کوئی بات نہیں، اندر ایک عالم کی، معروف عالم ہے، عالم دین ہے، ان کی اندر بیان چل رہا ہے، اور میں نے سارا دیکھا، فارورڈ کر کے دیکھا، آگے کہیں کسی جگہ کو ذکر ہو، یہ وہ تو کہ بیان ہے، عالم دین کا بیان، اور چل رہا ہے پورا بیان، اور اس طرح کی یہ ایک ایگزامپل دی، اس طرح کی بے شمار ایگزامپل ہے۔ تو یہ معاملہ اس وقت سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے۔ بہرحال یہاں آپ کو جو بھی انفارمیشن دی جا رہی ہے، یا جو بھی انفارمیشن دی جاتی ہے، وہ بالکل اوتھینٹک ہوتی ہے اور ذمہ داری کے ساتھ ہوتی ہے۔ اب انجینئر صاحب کی جو ایف آئی آر ہے اس کی اپڈیٹ میں دیتا ہوں، اپڈیٹ بھی دیتا ہوں، اور تھوڑا سا آپ کو پروسیجر میں بتا دیتا ہوں، تاکہ بار بار یہ سوالات نہ آئیں اور بار بار پھر بات کرنے کی ضرورت نہ پڑے۔ اپڈیٹ تو یہ ہے کہ انجینئر صاحب کی جو ایف آئی آر ہے انڈر سیکشن 295C بی پی سی جو ہے، اس کے اوپر فی الحال کسی قسم کی کوئی پروسیڈنگ نہیں ہوئی۔ انجینئر صاحب سو فار فی الحال وہ 3 MPO کے تحت نظر بند ہیں، اور ابھی تک ان کو اسی میں ہی نظر بند رکھا ہوا ہے۔ میں اس کی پروسیڈنگ تھوڑی سی قانونی پہلو جو ہے وہ بتا دیتا ہوں، اس کی پروسیڈنگ ہوتی کیا ہے، پچھلی ویڈیو میں بھی تھوڑا سا ذکر کیا تھا، تھوڑا سا تفصیلی میں بتا دیتا ہوں، تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ یہ معاملہ کیسے ہو سکتا ہے، پھر اس قسم کی خبروں پہ جو ہے نا وہ توجہ دینے کی ضرورت نہیں رہے گی۔ اس کی پروسیڈنگ یہ ہے کہ ایف آئی آر درج ہو چکی ہے، تو جب اس کی پروسیڈنگ سٹارٹ کرے گی گورنمنٹ، جب یہ پولیس سمجھے گی کہ اب اس کو اس طرف آنا چاہیے، تو اس وقت اس سب سے پہلے انجینئر صاحب کی اس میں اریسٹ ڈالی جائے اس ایف آئی آر کے اندر، کیونکہ وہ زیر حراست ہیں، اریسٹ اس میں ڈالی جائے گی۔ اس کے بعد ان کی انویسٹیگیشن کے بعد پھر اگلا پروسیجر ہے کہ ان کو پھر جو بھی اس میں پولیس کی فائنڈنگ ہوتی ہے، ایسا نہیں ہوتا، ایسا کوئی لا نہیں موجود ہے، ایسی کوئی پروویژن موجود نہیں ہے، جیسا کہ سوشل میڈیا کے اوپر، یوٹیوب کے اوپر بتایا جا رہا ہے کہ جی ان کو بے گناہ کر دیا گیا، ٹریبیونل کے سامنے پیش کیا گیا، ٹریبیونل نے یہ کر دیا، جوری نے یہ کر دیا، ان کو یہ ہوگا، ایسا نہیں ہوتا۔ قانون کا ایک پروسیجر ہے، جب ایف آئی آر درج ہو جاتی ہے تو اس کو انویسٹیگیشن کی جاتی ہے، تو پوچھا جائے گا، ان سے انویسٹیگیٹ کیا جائے گا، تمام پہلوؤں کا جائزہ لیا جائے گا، ایف آئی آر کا قانونی حوالے سے جائزہ لیا جائے گا، اس کے اوپر جو سیکشن لگا ہوا ہے، 2 سیکشن لگے ہوئے ہیں، پیکا بھی اور مین 295C پی پی سی ہے، اور پھر پیکا بھی ہے، ایکٹ جو ہے، تو ان کا جائزہ لیا جائے گا کہ یہ اس کے اوپر جو ہے وہ بنتے بھی ہیں، اپلیکیبل ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے، ٹھیک ہے، اور پھر پولیس اس کے اوپر جو بھی اپنی ضمنی لکھے گی، فائنڈنگ دے گی، پھر اس کے اوپر پولیس گلٹی ڈکلیئر کرتی ہے، انوسنٹ ڈکلیئر کرتی ہے، اس کے بعد کورٹ میں معاملہ پیش کیا جائے گا، ان کا جوڈیشل ریمانڈ ہوگا، اور اس کے بعد پھر ان کی بیل کا پروسیجر سٹارٹ ہوگا۔ جب بیل کا پروسیجر سٹارٹ ہوگا تو پھر ان کی جیل سے باہر آنے کا کوئی بات ہوگی، اس سے پہلے جیل سے باہر آنے والی کوئی بات نہیں ہے۔ سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے اوپر یہ بار بار پوسٹیں لگائی جا رہی ہیں، ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے، ان میں کسی قسم کی کوئی ریالٹی والی بات نہیں ہے۔ یہ تو اس سلسلے میں اپڈیٹ بھی ہے، اور لیگل جو پروسیڈنگ ہے وہ بھی میں نے بتا دی، پروسیجر کیا ہوتا ہے وہ بھی بتا دیا، شیئر کر دیا۔ اب اس کے بارے میں اس سے زیادہ بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں آخر میں وہی اناؤنسمنٹ کروں گا، کل شام 6 بجے بروز بدھ 10 سپٹمبر کو انجینئر صاحب کی جو ایف آئی آر ہے، اس کا قانونی حوالے سے جو جائزہ ہے، کیا اس میں جو سیکشن لگے ہوئے ہیں، اور جو انہوں نے ویڈیو میں جو کچھ کہا ہے، اس کا تھوڑا سا اس حوالے سے جائزہ لیا جائے گا۔ پہلے حصے میں صرف ان کی ایف آئی آر کے جو قانونی، وہ ایف آئی آر کو جو سیکشن تھے اس کا دیکھا گیا تھا، اب جو انہوں نے جو کچھ ویڈیو میں کہا اس کو اس حوالے سے ریلیٹ کرنے کی کوشش کی جائے گی، اس تفصیلی میں ویلاگ کروں گا، اور کل آپ اسے شام 6 بجے دیکھ سکتے ہیں میرے چینل کے اوپر۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، السلام علیکم۔